रहीम तजारत की बात की थी, स्पीकर साहब थे। एक तो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको पता है कि पिछले कुछ अरसे से हम इसी प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, उसकी बदहाली के हवाले से, उसकी रोज़ बरोज़ बदहाली के बारे में आपको और पूरी कौम को बता रहे थे। लेकिन आज जिस चीज़ पर, जिस नुक्ते पर हमारा ज़्यादा फोकस होगा वो ये होगा कि ये जो मिथ जो हुकूमत और हुकूमत के वज़रा ने क्रिएट की थी कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी आ गई है, मईशत रिकवर हो गई है, आज उसका हम बिल्कुल आपको जायज़ा बताएंगे। हमारी नज़र में तो आपको पता ही है, लेकिन कुछ हुकूमती सीनियर ओहदेदारों ने जो मईशत के बारे में पिछले एक हफ़्ते में बातें की हैं उसके बारे में ज़रूर बताएंगे। लेकिन उससे पहले चूँकि ये तजारत की बात हो रही थी और आज ही तजारती खजारे के हवाले से फ़िगर आई है, आज ही हुकूमत ने रिलीज़ किया है। एक्सपोर्ट्स जो स्टेटमेंट है, एक्सपोर्ट्स है प्लंज्ड। एक्सपोर्ट कंसिस्टेंटली पिछले 3-3.5 साल में एक कमेटी दूसरी कमेटी, ये इसकी रिपोर्ट उसकी रिपोर्ट, बावजूद सबके अभी जो 4 महीने की रिपोर्ट आई है, एक्सपोर्ट्स नीचे गिर गई हैं, बुरे तरीके से नीचे गिर गई हैं और तजारती खसारा जो है 37% बढ़ गया है, 37% बढ़ गया। अब मैं जिसका जिक्र करना चाहूँगा वो जो जिस तरह से मैं कह रहा था कि जी हुकूमत कहती रही है कि जी ज़बरदस्त रिकवरी हो गई है, स्टेबिलिटी आ गई है मईशत में, हमने डिफ़ॉल्ट से बचा के यहाँ लेके आ गए, यही पिछले 3 साल से हम सुनते रहे हैं। अब पिछले हफ्ते यहाँ इस्लामाबाद में एक सेमिनार हुआ और उस सेमिनार में 3 सीनियर तरीन हुकूमती शख्सियत, जिसमें गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, प्राइवेटाइजेशन मिनिस्टर और सबसे इम्पोर्टेंट SIFC के नेशनल कोऑर्डिनेटर जनरल सरफराज की स्टेटमेंट्स, ये पब्लिक स्टेटमेंट्स हैं, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा। मैं जनरल सरफराज की स्टेटमेंट से शुरू करूंगा। हम तो कहते ही थे कि ये मुल्क में यहाँ आके इन्वेस्टमेंट कोई नहीं करेगा, यहाँ का गवर्नेंस सिस्टम सही नहीं है, यहाँ का टैक्स स्ट्रक्चर सही नहीं है, यहाँ का माहौल सही नहीं है। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा जितने टैक्सेस पाकिस्तान में कोई आके इन्वेस्ट नहीं करेगा। ये जनरल सरफराज के अल्फाज हैं। जनरल सरफराज ने यह भी कहा कि पाकिस्तान में बिजनेस एज यूजुअल अब नहीं चल सकता। एग्जैक्ट वर्ड्स, बिजनेस एज यूजुअल जो पिछले 2-3 साल से चलता रहा है वो नहीं चल सकता, इससे आगे तरक्की नहीं हो सकती, पाकिस्तान मईशत में फंसा रहेगा। ये SIFC के सीनियर तरीन रहनुमा ये बता रहे हैं और जाहिर सी बात है हम तो उनकी बात से 100% इत्तेफाक कर रहे हैं। जब हम कहते थे तो हमें गालियां पड़ती थी, जब हम यही बात करते थे कि पाकिस्तान इज़ नॉट अ कंड्यूसिव प्लेस फॉर इन्वेस्टमेंट यहाँ का। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि गवर्नेंस का सिस्टम इतना ख़राब है कि यहाँ नई लोग आके इन्वेस्ट करेंगे। गवर्नर स्टेट बैंक क्या फरमाते हैं? गवर्नर स्टेट बैंक ने कहा कि जो हमने पॉलिसी पिछले कुछ अरसे से रखी हुई है, कुछ सालों से, इट हैज़ इन्फ्लिक्टेड सीरियस पेन टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। और अब वक्त आ गया है, गवर्नर स्टेट बैंक कह रहे हैं, वक्त आ गया है कि हुकूमत पाकिस्तान अपनी पॉलिसीज़ को चेंज करे। ये मोहम्मद ज़ुबैर या तैमूर झगड़ा नहीं कह रहे, ये गवर्नर स्टेट बैंक कह रहे हैं, क्योंकि सबको नज़र आना, अब सब पता क्या ये क्यों कह रहे हैं, ये सब बचना चाह रहे हैं कि जी हमने भी तो कह दिया था कि मईशत ठीक नहीं है, क्योंकि आपने ढंडोरा पीट के जी रिकवरी होगी, वो जी फलानी रिपोर्ट आ गई, इंटरनेशनल फलानी रिपोर्ट आ गई। रिपोर्ट क्या होती थी कि जी बैंक्स बड़ा प्रॉफिट कमा रहे हैं। बैंक्स तो प्रॉफिट कमा ही रहेंगे, हुकूमत को उधार चाहिए होता है, बैंक उनको पैसे देता है, वो पैसों से उनका इंटरेस्ट बढ़ता है और प्रॉफिट बढ़ जाता है। तीसरे साहब जो हैं प्राइवेटाइजेशन मिनिस्टर, बाय द वे बड़े अच्छे साहब हैं, मोहम्मद अली साहब, उन्होंने क्या कहा कि पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन यहाँ का गवर्नेंस सिस्टम इतना ख़राब है कि यहाँ कोई इन्वेस्ट नहीं करेगा। अभी आप मुझे खुद बताइए, मैंने आपको 3 सीनियर तरीन ओहदेदारों का जिक्र किया, हुकूमत के पास कोई जवाब है? वज़ीर आज़म साहब के पास कोई जवाब है? साथ में मैंने तजारती खजारा भी बता दिया, 37% बढ़ गया। अगर हमारी बात नहीं सुन रहे थे वज़ीर आज़म साहब, तो कम से कम अपने लोगों की तो बात सुन लें। अगर अपने लोगों की बात उनको समझ आ जाती है तो क्या 3.25 साल के बाद वज़ीर आज़म की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है? उनको कोई जवाब देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है
کہ کیوں اس دھانے پر لا کے, اگر گورننس سسٹم خراب ہے, اور ابھی ایک انٹرنیشنل سروے آیا ہے, گلوبل سروے آیا ہے, کل ہی آیا ہے, 120 ممالک جس میں شریک تھے گورننس کے حوالے سے, پاکستان کی پوزیشن کیا ہے؟ 109. مطلب آپ کسی چیز میں آپ کوئی کارنامہ آپ کرتے ہی نہیں, پھر کہتے ہیں کہ پاکستان کی عزت بڑی خراب ہے. پاکستان کی عزت, کوئی گلوبل سروے آ جائے, کسی چیز کا سروے آ جائے, اس میں سب سے پیچھے پاکستان ہوتا ہے, اور کہتے ہیں پاکستان کی عزت بڑی بڑھ گئی ہے. عزت وہ کہتے ہیں کہ جی عطا طاہر صاحب جاتے ہیں, وہ ریڈ پاسپورٹ رکھتے ہیں تو بڑا ظاہر ہے فورن اسٹیمپ لگتے ہیں. اور جو گرین پاسپورٹ کے ساتھ جاتا ہے, جس کو ویزا نہیں مل رہا, جو دھکے کھا رہا ہے, پاکستانی, عام پاکستانی, پڑھا لکھا پاکستانی, اس سے پوچھیں کہ پاکستان کی عزت باہر کیا ہے. اپنے ریڈ پاسپورٹ کے بیسس پر کہتے ہیں کہ جی بڑی زبردست عزت ہے. آپ کو جو شاہی محل میں عزت ملتی ہے اس کے بیسس پر کہتے ہیں. یہ تو 3 میں نے آپ کو حکومتی عہدیداروں کی اسٹیٹمنٹ بتائی ہے. پچھلے ہفتے ایک اور سروے آیا ہے جو حکومت نے کرایا ہے, اپوزیشن نے نہیں کرایا. وہ سروے تھا ان امپلائمنٹ کے بارے میں. کیا کہتا ہے سروے؟ پچھلے 21 سال کی بلند ترین شرح پر ہے ان امپلائمنٹ, بے روزگاری. یہی باتیں ہم پہلے بیٹھ کے کرتے تھے نا, اب حکومت نے بھی کہہ دیا 21 سال 2004 کے بعد سب سے زیادہ بے روزگاری آج ہے اس وقت, حکومتی پالیسیوں کی وجہ سے. اور یہ حکومت کے نمبرز ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ اس سے ڈس ایگری کرتے ہیں, حفیظ پاشا یا دوسرے اکانومسٹ, وہ کہتے ہیں 22 سے 24% ہے, حکومت کہہ رہی ہے 7% ہے. 7% کو بھی لے لے تو 21 سال کی بلند ترین شرح ہے بے روزگاری. اب یہ کس نے یہاں تک پہنچایا ہے؟ ہر چیز پر بات ہوگی حکومت کی طرف سے. پرائم منسٹر صاحب کے آپ سٹیٹمنٹ پڑھ لیں, عوام کی نہیں کبھی بات کریں گے, بے روزگاری کی نہیں بات کریں گے کیونکہ ظاہر ہے پتہ ہے نمبرز کیا ہیں. غربت کی نہیں بات کریں گے کیونکہ پتہ ہے نمبرز کیا ہیں, کہ پاکستان میں کی تاریخ میں کبھی 45% پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے نہیں تھے. کبھی مہنگائی کی نہیں بات کریں گے. یہ کریں گے کہ ہاں پچھلے سال کے مقابلے, بھائی پچھلے سال 38% تو آپ ہی لے کے گئے تھے. ایک ابھی ایک سٹیٹمنٹ بھی آیا تھا, یا نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ جی ہم نے 38% سے نیچے لے کے, بھائی 38% لے کے کون گیا تھا پہلے؟ 38% آیا تھا 1.25 سال پی ڈی ایم کی حکومت کے آنے کے بعد. پی ٹی آئی جب چھوڑ کے گئی تھی تو 12.7% تھا اپریل 2022 میں. آپ اس کو مئی 2023 تک بڑھا کے 38% تک لے کے چلے گئے تھے. اس کی مار کس نے کھائی ہے؟ اس کی مار پاکستان کے عوام نے کھائی ہے. آج جو مڈل کلاس کا پرچیزنگ پاور ہے اس کی حالت دیکھ لے, 60% کم ہو گئی ہے. اور میں جس طرح کہتا ہوں کہ اس کو سمپل الفاظ میں, جو کام آپ کو 20,000 میں آپ کی خریداری ہوتی تھی یا آپ کا خرچہ پورا ہوتا تھا 20,000 میں, آج سے 3 سال پہلے اب 50,000 روپے چاہیے. اتنے خراب حالات ہو گئے. اور لاسٹ جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے, آئی ایم ایف کی رپورٹ. میں نے اور تیمور جھگڑا صاحب نے جب آئی ایم ایف کی رپورٹ آئی تھی تو ہم نے پریس کانفرنس کی تھی, ہم نے سوال ریز کیے تھے, ہم نے پوچھا تھا کہ یہ 5,300 کا غبن جو ہوا ہے اس میں کون شامل ہے, ان کی اکاؤنٹیبلٹی کیا ہوئی ہے, اس کی لسٹیں جاری کریں. آج تک تقریباً کل 2 ہفتے ہو جائیں گے, نہ وزیر اعظم نہ ڈپٹی وزیر اعظم نے آ کے اس کی تفصیل سے پارلیمنٹ میں یا پارلیمنٹ سے باہر بتایا نہیں ہے کہ جی جو آئی ایم ایف کی رپورٹ تھی وہ اتنی سخت رپورٹ حکومت وقت کے بارے میں, پاکستان کی بدحالی کے بارے میں, پاکستان کے گورننس سسٹم کے حوالے سے, پاکستان میں غربت کے حوالے سے, پاکستان میں یہ تک انہوں نے کہا کہ یہ حکومت ڈیزائن ایسی ہے کہ جی یہ اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں, جیسے شوگر سکینڈل ہوتا ہے, جیسے ویٹ سکینڈل ہوتا ہے, یہ پروکیورمنٹ رولز کو ریلیکس کرتے ہیں اپنے چاہنے والوں کے لیے. اتنی سخت رپورٹ آنے کے بعد وزیر اعظم صاحب لندن میں بیٹھے رہے 5 دن, اور آنے کے بعد بھی اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. اور ایک چیز کہوں گا میں, کیونکہ پی ٹی آئی کے جو سندھ کے ہمارے وہ پریزیڈنٹ ہیں حلیم عادل شیخ صاحب, وہ یہاں موجود ہیں, وہ ان سے تفصیل سے بات کریں گے, لیکن میرا فرض بنتا ہے چونکہ کراچی سے ہمارا دل بہت دکھا ہوا ہے, پورے پاکستان کا ہوگا لیکن کراچی والوں کا خاص طور پر. وہ جو بچی کا واقعہ ہوا تھا 3 سال کا, وہ پہلا نہیں تھا, لیکن اگر اب بھی ہوش نہیں آئے گا, جو حکومت گٹر کے ڈھکن نہیں فکس کر سکتی ہے وہ حکومت باقی کام کیا کرے گی؟ باقی چیزیں حلیم عادل شیخ صاحب بات کریں گے.